अस्सलामुअलैकुम। इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी, आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए हमारे रब, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में आपको खबर दे, सनावा में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस जहां शहरियों को परेशानी का सामना है, वहीं एलपीजी सिलेंडर की कीमत में मजीद इजाफे से घरेलू सारिफीन की मुश्किलात में भी इजाफा हो गया है। रिपोर्ट करेंगे मुनीर हुसैन। सर्दियां शुरू होते ही मुल्क के दीगर शहरों की तरह सिनामा में भी हुकूमत की तरफ से एलपीजी के रेट बढ़ा दिए गए, जिससे छोटे दुकानदार घरेलू सार्फिन परेशान दिखाई देते हैं। शहरियों का कहना है कि पहले सुई गैस की लोड शेडिंग ने जीना मुहाल किया हुआ था और अब हुकूमत की तरफ से एलपीजी का रेट बढ़ाकर आम इंसान की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया गया है। किलो से सेल के अंदर रेट ₹130 किलो एलपीजी गैस महंगी होने की वजह से हमारी मुश्किलात मज़ीद बढ़ गई हैं। जो ही सर्दियाँ शुरू हुई हैं, हुकूमत ने एलपीजी के रेट बढ़ा दिए हैं, जिसकी वजह से आम इंसान को बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पहले ये सिलेंडर का रेट था 1200 रुपये। जो ही गैस की लोड शेडिंग ज़्यादा बढ़ी है, उसके बाद सिलेंडर का रेट 1450 रुपये हो गया है। हुकूमत से गुजारिश करते हैं कि इसको कंट्रोल करे, पुराने रेट पर वापस लेकर आए। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि घरेलू सार्फिन के लिए गैस लोड शेडिंग खत्म की जाए और एलपीजी गैस की रेट में कम की जाए। होते ही एलपीजी के रेट गवर्नमेंट की तरफ से बढ़ाए गए, जिसकी वजह से छोटा दुकानदार बहुत ही परेशान है। शहरियों ने यही मुतालबा किया है कि एलपीजी के रेट्स पर कंट्रोल किया जाए। कैमरा टीम के हमरा मुनीर हुसैन, सच न्यूज़। लोअर देर की यूनियन काउंसिल रबात में सहूलियात का फुकदान है। दौरे जदीद में भी रबात के शहरी सुई गैस की सहूलत से महरूम है। इसी पर रिपोर्ट करेंगे रहमतुल्लाह सवाती। देर की यूनियन काउंसिल रबात के शहरी 21वीं सदी होने के बावजूद जदीद बुनियादी सहूलतों से महरूम है। गुज़श्ता 2 सालों के दौरान यूनियन काउंसिल रबात में सुई गैस के मद में किसी किस्म के काम न होने से यूनियन काउंसिल रबात की बेशतर घराने सुई गैस की नियामत से महरूम है। हर जगह में गैस है, लेकिन रबात यूनियन काउंसिल में गैस न होने की वजह से मुश्किलात का सामना है। हम हुकूमत से मुतालबा करता है कि रबात में जल्द अज जल्द गैस लगाए। दूसरी जानिब सुई गैस न होने से यूनियन काउंसिल रबात के शहरी सोख्ता लकड़ी बतौर ईंधन और एलपीजी गैस इस्तेमाल करने पर मजबूर है। सोख्ता लकड़ी कीमत 700 से 1000, जबकि एलपीजी की गैस की कीमत 1600 रुपए है। यूनियन काउंसिल रबात के अवामी हलकों ने हुकूमत से मुतालिबा किया है कि सुई गैस से महरूम इलाकों को पूरी तौर पर सुई गैस फराहम किया जाए। कैमरा टीम के साथ रहमतुल्लाह स्वाति, रबात, लोअर दिल। मौसम के करवट बदलते ही टंडुआला यार में लंडा बाजार तो लग गए, मगर खरीदार ना होने के बराबर हैं। इसी पर रिपोर्ट देखिए इम्तियाज हुसैन की। सर्दी के मौसम में गरीब आवाम सर्दी से बचने के लिए कायम किए गए लंडा बाजार का रुख करती हैं, लेकिन इस साल महंगाई की चक्की में पिसी हुई आवाम का लंडा बाजार से सस्ते गर्म कपड़े खरीदना भी मुश्किल हो गया है। टंडोलयार में मुख्तलिफ मकामात पर लंडा बाजार तो कायम कर दिए गए हैं, लेकिन लंडा बाजारों में खरीदार न होने के बराबर हैं। खरीदार कहते हैं लंडा बाजार में भी कपड़ों की कीमतें आसमान पर हैं, जाएं तो कहां जाएं। मतलब के लेने ही आए हैं, कुछ बाहर का रुख करते हैं तो वहाँ पे तो पता है 4000-5000 का जैकेट मिलता है, तो यहाँ पे वही जैकेट हमें यूज वगैरह होते हैं शायद पता नहीं है, लेकिन 150 में 200 में काम हो जाता है, सर्दी निकल जाती है। लंडा बाजार में खरीदार न होने के बायस दुकानदार भी परेशान हैं। कहते हैं लाखों रुपए का माल लेकर आए हैं, लेकिन खरीदार नहीं है। फजर के टाइम हम आते हैं, शटर ऊपर करते हैं, सुबह से लेकर शाम तक इतना मजा नहीं है, ना कोई आवाम आती है, इतनी ट्रैफिक नहीं है, मार्केट ठंडी लगी पड़ी है और सर्दी की तादाद बढ़ रही है। और जो है आवाम की रड़ियाँ यही है कि हम लोगों के पास पैसा नहीं है, हम और 100-200 रुपए की जैकेट है 150 रुपए तक की है, वो अपने गरीब बच्चों के लिए लेकर जाएंगे, तो हम लोगों ने भी जो है 100 लगा रखा है। मुल्क में जारी महंगाई और बेरोजगारी ने जहां गरीब आदमी को नए कपड़ों से महरूम रखा है, वहां अब गरीब आवाम के लिए लंडा बाजार से सस्ते गर्म कपड़े खरीदना भी मुश्किल हो गया है। इम्तियाज हुसैन, सच टीवी न्यूज, टंडोला यार। मौसम सर्द होते ही कहरोड़ पक्का में भी गरीब और मुतवस्सत तबके ने लंडा बाजारों का रुख कर लिया। शहरी बड़ी तादाद में गर्म मलबूसात की खरीदारी करते नजर आ रहे हैं। इसी पर रिपोर्ट करेंगे राउ फखर समा। मौसम तब्दील होते ही शहरियों ने लंडा बाजार का रुख कर लिया है। दीगर शहरों की तरह रेलवे चौक रोड कैरोड़ पक्का में भी लंडा मार्केट सज गई। शहरियों ने भी मौसम सरमा की मलबसात खरीदने के लिए लंडा बाजार का रुख किया हुआ है, जहां वो लंडा बाजार में अपने और अपने बच्चों के लिए गर्म कपड़े खरीदते नजर आ रहे हैं। इसी हवाले से शहरियों का कहना है, मैं खान साहब के पास सामान लेने के लिए आया हूँ, 300 रुपए वाला आइटम जो है ना, ये 800 रुपए का बता रहे हैं।
बेरोजगारी इतनी है, गरीब आदमी कहाँ जाए, लंडे का सामान भी नहीं खरीद सकते हम। जी उस्ताद जी, माल पीछे से महंगा हो गया, इधर महंगाई नहीं है, पीछे से जिस तरह महंगे मिलते हैं हम इधर महंगे बेच रहे हैं, हमारा हर पीस में 10-20 रुपए बचत होते हैं, हम आदमी इसमें नहीं कमा रहे, पीछे से माल महंगा आ रहा है। जी शहरियों का यही कहना है, एक तो बेरोजगारी है, ऊपर से महंगाई बहुत ज्यादा है, इस दफा हम लंडे में भी अपने और अपने बच्चों के लिए कपड़े नहीं खरीद सकते, जबकि लंडा मालकान का यही कहना है कि हम क्या कर सकते हैं, पीछे से जो चीजें हमें महंगी मिल रही हैं उसी हिसाब से हम बाजार में फरोख्त कर रहे हैं। कैमरा टीम कैमरा रो फखरुज़मान, नुमाइंदा सच न्यूज का रोड पक्का। सर्दी की आमद के साथ ही कमालिया में मछली के स्टॉल्स तो लग गए, मगर कीमत ज्यादा होने के बायस खरीदार परेशान है। रिपोर्ट देखिए असद राजपूत की। कमालिया में सर्दी की आमद के साथ ही सर्दियों की मशहूर सौगात मछली के गोश्त की कीमत में आए रोज इजाफे पर शहरी शदीद परेशान दिखाई देने लगे। खास तौर पर रहू, सिंगारी और मली के रेट में 200 रुपए किलो तक का इजाफा हुआ, जबकि सिल्वर, थैला, डमरा और गुलफाम मछली के गोश्त की कीमत में एक हफ्ते के दौरान 100 रुपए किलो तक का इजाफा हुआ है। शहरियों का बढ़ती हुई कीमतों पर सच न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था, सर्दियों अगे कीमत थोड़ी आई, हुण कीमत ना घणी कर दी है। हुकूमत नूं चाहिए कि इसकी थोड़ा जिहा कीमत घटवावें क्योंकि हर गरीब आदमी खा लवे। जी मैं सर मछली खरीदन आया जनाब, ते परसों में लई मच्छी तो आज 200 कीमत, आज मैं आया तो 350 हो गया। मैं अपील करना हुकूमत दे अगो हाथ बन के अर्ज करना, क्यों अगू सियाला आ रहा, गरीब आदमी मजदूर आदमी जेड़े ना अल्लाह करे वो भी लायक उन्होंने बच्चे ही खावें, आप ही खावें, दुआ करें। जबकि डॉक्टरों का कहना है कि मछली का गोश्त इंसानी जिस्म के लिए बड़ी अफादियत और अहमियत का हामिल है। इसके खाने से न सिर्फ जिस्म को प्रोटीन और कैल्शियम बड़ी मिकदार में हासिल होता है, बल्कि जिस्म से कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है और हड्डियां मजबूत होती हैं। सेहतमंद और तंदुरुस्त जिंदगी के लिए हफ्ते में एक बार मछली का गोश्त जरूर खाना चाहिए। शहरियों ने हुकूमत से अपील की है कि सर्दी में मछली के गोश्त की रेट को कंट्रोल में रखा जाए ताकि गरीब और मजदूर तबका सर्दी में इससे मुस्तफीद हो सके। सर्दी की आमद के साथ ही मछली की कीमत में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से शहरी शदीद परेशान है। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मछली की कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के साथ असद राजपूत, साच न्यूज टीवी, कमालिया। चीनी की कीमत में इजाफा हुआ तो गुड़ की मांग बढ़ गई। कबीरवाला में काश्तकार गन्ना शुगर मिल्स को फरोख्त करने के बजाय गुड़ बनाने को तरजीह देने लगे। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल मजीद। आज के जदीद दौर में गन्ने से गुड़ बनाने के लिए रिवायती तरीकों का ही इस्तेमाल किया जाता है। फर्क सिर्फ इतना है कि पहले गन्ने से रस निकालने के लिए बैलों का इस्तेमाल किया जाता था, अब उनकी जगह पीटर इंजन और ट्रैक्टर ने ले ली है। गुड़ बनाने के पहले मरहले में खेतों से गन्ने की कटाई के बाद बेलने से रस निकाला जाता है, जिसे लोहे के बड़े कड़ाहे में डालकर मुसलसल 2 घंटों तक आग पर पकाया जाता है। इसी दौरान रस से मैल साफ करने के लिए मीठा सोडा, गौज़बान और रंग काट डाला जाता है। जैसे ही रस गाढ़ा होने लगता है, लकड़ी के बने बड़े सारे ट्रे में डालकर खुरपे से ठंडा करके इसकी पेड़ियां बनाई जाती हैं। जी हम ये गन्ना मिलों में देते थे, जिसकी वजह से हमें पेमेंट नहीं मिलती थी और पेमेंट की वजह से बाइस जलील होते हुए हमने ये अपना बेलना लगा लिया। गुड़ से उठने वाली खुशबू न सिर्फ छोटे बड़ों को अपनी तरफ खींच लाती है, बल्कि मार्केट में भी गुड़ सस्ते दामों फरोख्त होने लगता है। खाना खाने के बाद गुड़ खाओ तो हाजमा भी करता है और 12 महीने 30 दिन जो है गुड़ इस्तेमाल हो सकता है। गुड़ एक ऐसी सौगात है जो न सिर्फ सेहत के लिए मुफीद है, बल्कि साल हर साल इस्तेमाल होता है। गुड़ जितना पुराना होगा उतना महंगा बिकता है। काश्तकारों का कहना है कि अगर हुकूमती सरपरस्ती मिल जाए तो गन्ने की फसल में इजाफा करके मुल्क की मईशत को मजीद बेहतर बना सकते हैं। कैमरामैन वकास अली सहू के साथ अब्दुल मजीद बाटी, सच न्यूज, कबीरवाला। वादी सवात फलों और सब्जियों की पैदावार में खुद कफील है। वादी में लाल पीले खुशनुमा टमाटर यहाँ के किसानों का बड़ा जरिया मुआश है। इकबाल खान रिपोर्ट करेंगे। टमाटर जो फल भी है और सब्जी भी और हर घर की जरूरत भी, मगर स्वाद के गोल टमाटर इतने खूबसूरत है जो पूरे पाकिस्तान को सप्लाई की जाती है, मगर महंगा होने के बावजूद आवाम इसे खरीदते हैं। टमाटर जो इस साल में अल्हम्दुलिल्लाह स्वाद में बहुत ज्यादा है और पूरा पाकिस्तान को ये स्वाद वाला टमाटर बेचता है, लेकिन हुकूमत को ये नहीं चाहिए कि काबुल से और ईरान से मुआहदे करता है और प्याज मांगता है, इसलिए टमाटर मांगता है, इसलिए कि जमींदारों के बहुत नुकसान हुआ, बहुत खर्चा इस पर आता है। तहसील बरीकोट समेत पूरे जिले सवात में इस साल टमाटर की फसल बहुत अच्छी हुई है, जबकि रेट भी ज्यादा होने की वजह से जमींदार काफी खुश नजर आ रहे हैं। फसल अच्छी है और रेट भी अच्छी है, तो इंशाल्लाह जमींदारों को बहुत फायदा होगा
क्योंकि नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है। इस साल में हमारा थोड़ा सा रेट बन गया, इसकी वजह से हमारा थोड़ा सा पैदा होगा। जो पिछले साल का कर्जा था वो भी इंशाल्लाह खत्म होगा इसमें। पिछले कई सालों से स्वात के जमींदारों ने बहुत से नुकसानात उठाए थे, लेकिन इस साल जमींदार पुर उम्मीद है कि उसके पिछले सालों के कर्जे खत्म होने के साथ साथ मुनाफा भी मिलेगा। मकामी जमींदारों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अगर ज़री अद्वियात, खाद और दूसरी ज़री सहूलियात फराहम की जाए तो टमाटर की पैदावार में अगले साल मजीद इजाफा किया जा सकता है। स्वात बरी कोट में इन दिनों टमाटर की फसल तैयार है और इसे मुल्क भर की मुख्तलिफ मंडियों में सप्लाई करने के लिए पैक किया जा रहा है, जबकि रेट ज्यादा होने की वजह से जमींदार भी खुश नजर आ रहे हैं। इकबाल खान, सच न्यूज, बरी कोट, स्वात। इलाकाई खबरनामे में लेंगे एक ब्रेक, साथ रहिएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة
والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. सर्दियों की आमद के साथ ही समंदरी के बागात में मौसमी का फल पककर तैयार हो गया. खट्टी मीठी और खुश जायका मौसमी का जूस बनाया जाता है. इसी पर रिपोर्ट देखिए शहबाज मदनी की. समंदरी के बागात में मौसमी माल्टे का फल पक कर तैयार हो गया. मौसमी माल्टे का बाग काश्त के 3 साल बाद फल देने के लिए तैयार हो जाता है. खट्टे मीठे और खुश जायका मौसमी माल्टे खाने के साथ साथ जूस के तौर पर भी इस्तेमाल किए जाते हैं. मौसमी माल्टे में सिट्रिक एसिड और विटामिन सी जायद मकदार में पाए जाते हैं. तिबी माहिरीन के मुताबिक मौसमी माल्टे का फल इमराज कलब, इन्फेक्शन, शुगर, फालज और कब्ज समेत मुतअद्दिद बीमारियों के लिए बड़ी अफादियत रखता है, जबकि इसका जूस कोलेस्ट्रॉल और निजाम इंतजाम के लिए बहुत ही मुफीद साबित होता है. काश्तकारों का कहना है कि मौसमी माल्टे के बाग की काश्त मुनाफा बख्श खेती है. काश्तकार दीगर फसलें काश्त करने के साथ साथ मौसमी माल्टे के बागात भी लगाएं. बागां दे विच बहुत फायदा वा. मैं दूसरे किसान भरावां नूं कहूंगा भी ये बागात जिहड़े ज्यादा तो ज्यादा लगान और इसकी काश्तकारी ज्यादा करना. शहरियों का कहना था कि मंडी की निस्बत बाग से मौसमी माल्टे ताज़ा और फ्रेश मिल जाते हैं, जिसे बच्चे बड़े शौक के साथ खाते हैं. मई का भी सीजन शुरू हो चुका है और ये यहाँ से लेकर खाने का अपना मजा है. बाग में आप आएं और यहाँ से लेकर आप खाएंगे तो आपको एक तो एंजॉय करेंगे इस चीज को. बागात के काश्तकारों का हुकूमत से मुतालबा है कि बागात की काश्त पर सब्सिडी दी जाए ताकि बागात के कारोबार को भी फरोग मिल सके. कैमरामैन उमर जट के साथ शहबाज मदनी, सच न्यूज, समंदरी. टोबा टेक्सिंग में क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया. टूर्नामेंट में 32 टीम्स हिस्सा ले रही हैं. रिपोर्ट करेंगे सुल्तान सिद्धू. टोबा टेक्सिंग दीन मोहम्मद ग्राउंड में 5 रोजा असलम मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट मुनक्कद करवाया जा रहा है. टूर्नामेंट में डिवीजन बार से 32 टीमें हिस्सा ले रही हैं. इफ्तिताह के मौका पर 360 गाहबे और 294 गाहबे की टीमों के दरमियान क्रिकेट मैच करवाया गया. मैच के दौरान दोनों टीमों ने बेहतरीन खेल पेश किया. ताहम 294 गाहबे की टीम ने 8 विकेट से मैच अपने नाम की. मैच को देखने के लिए शायकीन भी ग्राउंड में मौजूद थे. इंतजामिया का कहना है कि टूर्नामेंट मुनक्कद करवाने का मकसद नौजवानों को खेलों की तरफ राग़िब करना है. नौजवान नस्ल को खेलों की तरफ राग़िब करने के लिए करवाया जा रहा है. 5 रोजा क्रिकेट टूर्नामेंट में जीतने वाली टीम के लिए 70,000 रुपए और 2 मारने वाली टीम के लिए 30,000 रुपए का नाम रखा गया है. कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, टोबा टेक्सिंग. शहरियों के मसाइल सुनने के लिए कसूर में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया. जीपीओ कसूर ने साइलिन के मसाइल सुने और मौके पर हल करने के अहकाम जारी किए. डीपीओ कसूर ने तहसील चूनिया में जराइम और अमन अमान की सूरत हाल का खुसूसी जायजा लिया. डीपीओ ने साइलिन की शिकायत सुनी और उनके हल के लिए मौके पर अहकाम जारी किए. डीपीओ का कहना था कि गफलत हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी. रिश्वत लेने वाले पुलिस एहलकार अफसरान की महकमे पुलिस में कोई जगह नहीं. डीपीओ कसूर ने सहाफियों और ताजरों से भी मुलाकात की और चूनिया के मसाइल से मुतल्लिक दरियाफ्त भी किया. उनका कहना था कि पुलिस शहरियों के ताउन से अवाम की जान और माल की हिफाजत को हर सूरत यकीनी बनाए. तेज रफ्तारी का खौफनाक अंजाम. मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में 8 अफराद जान बहक जबकि मुतादिद जख्मी हो गए. तेज रफ्तारी जान पर भारी पड़ गई. मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में कई जिंदगियों के चिराग गुल हो गए. सरगोदा में ट्रक और मुसाफिर वैन में तसादम से खवातीन समेत 4 अफराद जान बहक हो गए. ननकाना साहब में तेज रफ्तार वैन बेकाबू होकर ट्राले से टकरा गई. हादसे में 1 शख्स जान बहक और 3 अफराद शदीद जख्मी हुए. जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शाहकोट मुंतकिल कर दिया गया. रायविंड में ट्रक और स्कूल वैन में तसादम से 12 तलबा जख्मी हो गए. जख्मियों को जना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया. लियाकतपुर में कौमी शाहराह पर तेज रफ्तार ट्रेलर और मोटरसाइकिल में तसादम से 1 शख्स जान बहक जबकि 1 शदीद जख्मी हो गया. टंडुवाला यार में ट्रैफिक हादसे में 10 अफराद जख्मी हुए. जख्मियों को सिविल अस्पताल टंडुवाला यार मुंतकिल कर दिया गया. चौक सरवर शहीद में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासिबत से मदरसा जामिया इमाम अल खादी करबला कम्प्लेक्स में मीकात का इनेकाद किया गया. रिपोर्ट करेंगे चौधरी साजिद.
میلاد مسعود عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے میلاد صادقین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم با امام جعفر صادق علیہ السلام کی یوم ولادت کی مناسبت سے مدرسہ جامعہ امام الہادی کربلا کمپلیکس چوک سرور شہید میں میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں علماء کرام نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے خطابات کیے۔ علامہ حاجی اقبال خان نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت و کردار کے حوالے سے بیان فرما کر میلاد میں شریک اہل ایمان لوگوں کے اذہان و قلوب کو منور فرمایا۔ الحمدللہ اللہ کا یہ احسان ہے کہ ربیع الاول میں اللہ کی ذات نے عالمین کی رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وجود ذی کے صدقے عالمین کی ہدایت کا اہتمام فرمایا ہے، اور حضرت نے اپنی زندگی کا اکثر حصہ اخوت اور بھائی چارے کا درس دیا ہے، اور ہم بھی عالم اسلام کو چاہیے کہ حضرت کے تعلیمات پہ عمل پیرا ہوں اور آپس میں نفرتیں دور کریں اور محبتیں پیدا کریں۔ ایک تو سرور کائنات کی ولادت ہے، اور دوسری اس مہینے کی 17 کو حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت ہے کہ جنہوں نے محمد و آل محمد کی تعلیمات کو فروغ دیا اور تشنگان علوم آل محمد کو سیراب کیا۔ اس موقع پر لنگر کا انتظام بھی کیا گیا تھا اور سیکورٹی کے سخت انتظامات تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری ساجد علی، سچ نیوز، چوک سرور شہید۔ علاقائی خبرنامے میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کوٹلی میں تنظیم الاخوان کے زیر اہتمام بوسط رحمت عالم و عشق مصطفیٰ سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں سلسلہ نقش بندیہ اویسیہ اور سربراہ تنظیم الاخوان شیخ عبدالقدیر اوان نے شرکت کی۔ رپورٹ کریں گے ہمارے نمائندے غلام مرتضیٰ۔ کوٹلی میں تنظیم الاحوال کے زیر اہتمام بعثت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں معروف مذہبی سکالر سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ تنظیم الاحوال کے سربراہ حضرت امیر عبدالقدیر نے خصوصی خطاب کیا۔ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عشق کے دعوے کو ایسا ثابت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بہترین زمانہ قرار پایا، جو کہ ہمارے لیے رہنمائی ہے۔ محبت، الفت اور بھائی چارے کو فروغ دیا جائے، دین کو پڑھا جائے اور اس پر عمل کیا جائے، یہی ہمارے لیے کامیابی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مشغل راہ ہے۔ تم لوگوں کے لیے، یعنی ایسے شخص کے لیے جو اللہ سے اور روز آخرت سے ملنے کی امید رکھتا ہو اور کثرت سے ذکر الہی کرتا ہو، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک عمدہ نمونہ موجود ہے۔ زندگی کو گزارنے کا طریقہ قرآن مجید میں موجود ہے، اگر ترجمے کے ساتھ پڑھا جائے اور سیکھا جائے تو زندگی کے تمام معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہم اللہ کے دین کو کیسے آگے پھیلائیں اور اس پر عمل پیرا ہوں۔ ادھر دنیا پور میں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے زیر اہتمام گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے فرانس حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ رپورٹ کریں گے کاذب عباس۔ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دنیا پور کے زیر اہتمام گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت جمعیت علماء اسلام کے ضلعی جنرل سیکرٹری قاری محمد اکرم، مولانا حسین احمد اور مولانا عمر فاروق نے کی۔ ریلی کا آغاز خواجہ پلازا سے اور مختلف شرح سے ہوتے ہوئی کاظمی چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں جمعیت علماء اسلام کے عہدیداران، کارکنوں سمیت مختلف مدارس کے طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے پلے کارڈز اور بینر اٹھا رکھے تھے جن پر فرانس حکومت کے خلاف نعرے دائی تھے۔ جمعیت علماء اسلام کے ضلعی جنرل سیکرٹری قاری محمد اکرم اور دیگر مقررین نے ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ امت مسلمہ کو متحد ہو کر ناموس رسالت کی حفاظت کرنی چاہیے۔ تمام مسلم ممالک کو فرانس کا مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے اور تمام مسلم ممالک میڈ ان فرانس اشیاء کا مکمل طور پر بائیکاٹ کریں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، بیورو چیف، سچ نیوز، لوتھرا۔ ساہیوال کی مرکزی امام بارگاہ قصر بطول میں جشن ولادت باسعادت امام جعفر صادق علیہ السلام کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک کے نامور علماء کرام اور ذاکرین نے خطاب کیا۔ ساہیوال کی مرکزی امام بارگاہ قصر بطول میں جشن ولادت باسعادت امام جعفر صادق کا انعقاد کیا گیا۔ جشن میں مومنین و مومنات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جشن سے علامہ غضنفر عباس تنسروی نے اپنے مخصوص انداز میں فضائل امام جعفر صادق بیان کیے اور مومنین سے خوب داد وصول کی۔
خیرپور میں سندھ ایجوکیشنل فورم کی جانب سے نوجوان رائٹر محمد طارق کی کتاب کی تقریب رونمائی منعقد کی گئی۔ خیرپور کے نوجوان ادیب محمد طارق کی کتاب کی تقریب رونمائی مقامی اسکول میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں نامور ادیب، شاعر اور نقاد شریک ہوئے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ کتاب کی اہمیت اس جدید دور میں بھی کم نہیں ہوئی۔ نوجوان کو چاہیے کہ روزانہ مطالعے کے لیے وقت نکالیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اوکاڑا اور دیپالپور دوروں کے دوران عوامی شکایات پر ایکشن لیتے ہوئے ڈی سی او اور اے سی دیپالپور کو عہدوں سے ہٹا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 2 افسران کو ASD بنا دیا جبکہ ایک کی کارکردگی پر اظہار ناراضگی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ڈی سی اوکاڑا کو عہدے سے ہٹا دیا اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کو ڈی سی اوکاڑا کا اضافی چارج دے دیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے دیپالپور میں صفائی کے ناقص انتظامات اور کرپشن کی شکایات پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی دیپالپور کو بھی عہدے سے ہٹا دیا۔ وزیر اعلیٰ نے سیکرٹری تعمیرات کی کارکردگی پر اظہار ناراضگی کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ اچانک دوروں سے اصل حقائق کا علم ہوتا ہے۔ عوامی خدمت میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ معاشرے میں بڑھتے عدم برداشت کی ایک اور کہانی سامنے آ گئی۔ سناوا میں شوہر سے معمولی تلخ کلامی پر ماں نے 2 سالہ بیٹی کی جان لے لی۔ سناوا میں والدین میں جھگڑے کا خمیازہ معصوم بچی کو بھگتنا پڑ گیا۔ شوہر سے معمولی تلخ کلامی پر ماں نے تیز دھارالے سے 2 سالہ بیٹی کا گلا کاٹ دیا۔ SHO تھانہ سناوا عصمت عباس نے کارروائی کرتے ہوئے ایک خاتون کو گرفتار کر لیا جبکہ بچی کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے RHC سناوا اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پاک روس مشترکہ فوجی مشقوں میں شرکت کے لیے روسی فوجی دستہ پاکستان پہنچ گیا۔ DGISPR کے مطابق میجر جنرل بابر افتخار نے کہا کہ مشقوں میں روسی اسپیشل فورسز کا دستہ شرکت کر رہا ہے۔ پاک روس کی یہ مشقیں 2 ہفتے تک جاری رہیں گی۔ آپ کو خبر دیں کہ پاک روس مشترکہ فوجی مشقوں میں شرکت کے لیے روسی فوجی دستہ پاکستان پہنچ گیا۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق مشقوں میں روسی اسپیشل فورسز کا دستہ شرکت کر رہا ہے۔ پاک روس کی یہ مشقیں 2 ہفتے تک جاری رہیں گی۔ فیصل آباد کے علاقے سمندری میں باپ نے 5 سالہ بیٹی کو تشدد کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق واقعہ سمندری کے چک نمبر 476 گاف وے میں پیش آیا جہاں باپ نے بچوں کو شرارتوں سے منع کیا اور باز نہ آنے پر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا۔ باپ کے تشدد سے 5 سالہ بچی جان کی بازی ہار گئی۔ واقعے کے بعد سے ملزم فرار ہو گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے مفرور ملزم کی تلاش شروع کر دی ہے۔ سندھ کے ضلع میرپور خاص میں پسند کی شادی کرنے والی لڑکی کو زہر دے کر قتل کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ پولیس ترجمان کے مطابق لڑکی نے 3 ماہ قبل پسند کی شادی کی تھی۔ 1 نومبر کو اس کی لاش پراسرار حالات میں اسپتال لائی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اپنے ویڈیو بیان میں لڑکی نے رضامندی سے شادی کا اعتراف کیا تھا اور بتایا تھا کہ وڈیروں نے فیصلوں کے لیے بلایا ہے۔ لڑکی کا کہنا تھا کہ اگر اسے یا اس کے شوہر کو کچھ ہو گیا تو زمیندار قتل کے ذمہ دار ہوں گے۔ تاہم بعد میں لڑکی کی لاش ملی۔ پولیس نے لڑکی کے بھائی سمیت 3 رشتہ داروں کو گرفتار کر لیا جبکہ مرکزی ملزم کریم بخش فرار ہے۔ ملتان کی تحصیل شجاباد میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر کے بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد کر لیا۔ شجاباد کے مختلف علاقوں میں پولیس جوائنٹ ٹاسک ٹیم نے حساس اداروں کے ہمراہ مشترکہ سرچ آپریشن کرتے ہوئے بھاری تعداد میں ناجائز اسلحہ برآمد کر کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق چوتاکا گیٹ، ملتانی گیٹ، تاج کالونی، رام شاہ والا اور محلہ سٹی لوہاری کے علاقوں میں سرچ آپریشن کیا گیا اور گرفتار کیے جانے والے ملزمان کے خلاف 5 مختلف مقدمات تھانہ سٹی میں درج کر لیے گئے۔ آزاد کشمیر کے ضلع باغ میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے اسلحہ اور نقدی بھی برآمد کر لی۔ رپورٹ کریں گے عامر علی۔ باغ میں ڈپٹی کمشنر ردیم جنجو اور SP باغ مرزا زاہد حسین نے ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ CIA انسپیکٹر جہانگیر خان نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ملزمان فیصل ولد حنیف اور شوکت ولد غلام احمد ساکنہ ناڑ شیر علی خان ڈلی سے 1 کلاشنکوف، 14 منی کلاشنکوف، 1 ریپیٹر گن، 1 موزر پستول اور 86,000 نقدی برآمد کیے۔ فردر ٹریس کرنے پہ پتہ لگا کہ ہمارے ایک بوائز پرائمری اسکول کے ایک جونیئر ٹیچر ہیں، وہ بھی اس کام میں ملوث ہیں۔ مجموعی طور پہ 3 لوگ زیر مواخذہ لائے جن سے ہم نے 15 عدد ریپیٹر گنز، 1 عدد موزر، 1 پستول اور 1 بڑی کلاشن کو برآمد کی۔ SP باغ کے مطابق یہ اسلحہ پاکستان کی ساکھ کو متاثر کرنے کے لیے مقبوضہ کشمیر اسمگل کیا جانا تھا جسے حساس اداروں کی مدد سے ناکام بنا دیا گیا۔ ہمارے جو
وہاں پہ معصوم بچے ہیں, ینگ بچے ہیں جو آزادی کے لیے جو ہے نا وہ تحریک چلا رہے ہیں, تو فورسز ان کو مار کے, تو اب یقیناً اس طرح مارنا ان کے لیے مشکل ہے. وہ پھر یہ اسلحہ منگا کے تو مار کے تو 2 گنے پھینک دی, 4 بندے مار دیے جی کہ یہ پاکستان نے اسلحہ بھیجا ہے, اور یہ در اندازی کے لیے یہ باہر سے آئے ہوئے ہیں. پولیس کے مطابق ملزمان سے تفتیش کے بعد مزید اہم انکشافات متوقع ہیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عامر علی سید, سچ نیوز, باغ آزاد کشمیر. احتیاطی تدابیر میں غفلت سے کورونا پھر بے قابو ہو گیا. مزید 26 افراد جاں بحق جبکہ 1302 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے. وائرس کے فعال کیسز کی تعداد بڑھ کر 15,317 ہو گئی. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 32,376 نئے ٹیسٹ کیے گئے. ملک بھر میں اب تک 45,73,768 افراد کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. اب تک 3,16,665 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں, جبکہ 827 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. پنجاب میں 1,05,535, سندھ میں 1,47,787, خیبر پختونخوا میں 40,022, بلوچستان میں 16,026, گلگت بلتستان میں 4,320, اسلام آباد میں 20,694, جبکہ آزاد کشمیر میں 4,491 کیس رپورٹ ہوئے ہیں. پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 26 افراد جہاں بحق ہوئے, جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 6,893 ہو گئی ہے. پنجاب میں 2,385, سندھ میں 2,647, خیبر پختونخوا میں 1,284, اسلام آباد میں 229, بلوچستان میں 152, گلگت بلتستان میں 92 اور آزاد کشمیر میں 104 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. پپلا کے نواحی علاقے حافظ والا کی رہائشی 5 سالہ بچی دل کے عارضے میں مبتلا ہے. والدین نے ساری جمع پونجی بیٹی کے علاج پر خرچ کر دی. والدین بیٹی کے علاج کے لیے کسی مسیحا کے منتظر ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں محمد آصف. وزیر اعظم کے آبائی ضلع میاں والی کی تحصیل پپلا کے نواحی علاقہ حافظ والا میں محمد رمضان والد عطا محمد انصاری نامی نوجوان کی 5 سالہ معصوم کلی زہرا بطول دل کے عارضے میں مبتلا ہے. نہ ذاتی جگہ نہ کاروبار, مزدور پیشہ باپ اپنی معصوم کلی کے علاج کے لیے کسی مسیحا کا منتظر ہے. وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور بحریہ ٹون دے ملک ریاض نے اپیل کرنا کہ میری بچی دے دلی سوراخ ہے تو علاج کرایا ونجے, اور بقایا تمام مخیر حضرات اپیل ہے یہ میری معاملت کی تھی ونجے تو میں بچی دا علاج کرا سکا. مالی حالات اس قدر تنگ کے گھر پر فاقوں کا راج ہے. مل جائے تو کھا لیا ورنہ جیسے اللہ کی رضا. مجبور اور بے بس خاندان بیٹی کی بیماری میں دن رات تڑپتا کسی اللہ والے کی راہ تک رہا ہے کہ شاید اس جہاں میں کوئی ایسا مسیحا بھی ہو جو ان کی معصوم زہرا بطول کو نئی زندگی دے دے. اولاد کا غم اولاد والوں سے بہتر بھلا کون جان سکتا ہے. غریب, مستحق اور مجبور خاندان اپنی بیٹی کے علاج کے لیے حکومتی امداد کا منتظر ہے. کیمرہ مین عبدالغفار بھچر کے ساتھ محمد آصف, سچ نیوز, تحصیل پپلا, ضلع میاں والی. علاقائی خبر نامے سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ sach.tv.pk. دیکھتے رہیے سچ.